दोस्तों, आज हम एक ऐसी हैरत अंगेज और सच्ची कहानी पर बात करने वाले हैं जो सीधे तौर पर अल्लाह की रहमत और उसकी अजीम कुदरत को दर्शाती है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और 4 परिंदों का वाक़या है। एक ऐसी तारीखी घटना, एक ऐसा किस्सा जो सदियों से दिलों को रोशन कर रहा है। हम इस वाक़ये के हर एक पहलू को डीपली एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कि आखिर इस एक चमत्कार के पीछे कितने गहरे रूहानी सबक छुपे हैं। तो चलिए इस सफ़र की शुरुआत करते हैं। आइए सीधे इस कहानी की गहराई में चलते हैं। एक सवाल, मुर्दों को दोबारा जिंदा कैसे किया जाएगा? अब आप ही सोचिए, क्या ये कोई मामूली सवाल है? बिल्कुल नहीं। ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक निहायत ही गहरा फिलॉसफिकल सवाल था, जो सीधे क़यामत के दिन के उस सबसे बड़े राज से जुड़ा था। आखिर जो जिस्म मिट्टी में मिल चुका हो, जिसका वजूद ही ख़त्म हो गया हो, वो दोबारा से कैसे इकट्ठा होगा? इस अजीम सवाल की शुरुआत होती है एक बेहद अजीब मंजर से। ज़रा इस मंजर को अपने जहन में तस्वुर कीजिए। एक मर्तबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समुंदर के किनारे खड़े थे। वहां उन्होंने एक बेचैन करने वाला, डिस्टर्बिंग सा नज़ारा देखा। एक बेजान जिस्म किनारे पर पड़ा था। समुंदर का पानी जब चढ़ता तो मछलियां उस जिस्म को आकर खातीं। जब पानी उतरता तो अजीब बात ये थी कि जंगल के दरिंदे आकर उसे खाने लगते, और जब दरिंदे वहां से हटते तो आसमान से परिंदे आकर उसके बचे हुए हिस्से को नोच लेते। अब ये देखकर किसी के भी दिमाग में आएगा, और हज़रत इब्राहीम के जहन में भी आया कि ये जिस्म जो 3 अलग-अलग जगहों पर 3 अलग-अलग मखलूकात का हिस्सा बन चुका है, आखिर क़यामत के दिन ये सब टुकड़े वापस कैसे इकट्ठे होंगे? ये बॉडी दोबारा कैसे बनेगी? लेकिन रुकिए, इस कहानी में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बैक स्टोरी जान लेना बहुत ज़रूरी है। हुआ कुछ यूं था कि मलकुल मौत यानी मौत के फरिश्ते ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक अजीम खुशखबरी सुनाई थी। उन्हें बताया गया था कि अल्लाह ने उन्हें अपना खलील चुना है। खलील यानी एक खुसूसी दोस्त। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस अजीम दोस्ती की कोई निशानी पूछी तो फरिश्ते ने बताया कि इसकी सबसे बड़ी निशानी ये होगी कि आपकी दुआ हर हाल में कबूल होगी, यहाँ तक कि आपके सवाल पर मुर्दे जिंदा कर दिए जाएंगे। बस इसी खास दोस्ती और बुनियाद पर उन्होंने अल्लाह के दरबार में ये अजीम सवाल पेश किया। जब उन्होंने रब से पूछा कि मुर्दे कैसे जिंदा होंगे, तो अल्लाह ने फरमाया, क्या इस पर तुम्हारा ईमान नहीं है? अब सुनिए हज़रत इब्राहीम का जवाब। उन्होंने तुरंत फरमाया, क्यों नहीं, मेरा ईमान तो मुकम्मल है, लेकिन मेरी तमन्ना बस ये है कि इस अजीम मंजर को मैं खुद अपनी आंखों से देख लूं, ताकि मेरे दिल को मुकम्मल इत्मीनान और करार मिल जाए। देखिए, ये बात बिल्कुल साफ कर देती है कि उनका ये सवाल किसी डाउट या शक का नतीजा नहीं था। ये तो एक रूहानी बेचैनी थी, एक एब्सोल्यूट पीस ऑफ हार्ट हासिल करने की तलब थी। अब इस मोहब्बत भरे सवाल के जवाब में अल्लाह ने जो हिदायतें दी ना, वो वाकई रोंगटे खड़े कर देने वाली थीं। अल्लाह ने 4 बेहद स्पेसिफिक स्टेप्स बताए। पहला, 4 परिंदों को पालो और उन्हें अपने आदी बना लो। दूसरा, जब वो तुम्हारे पास आने लगें तो उन्हें ज़िबह कर दो। तीसरा, उनके गोश्त का कीमा बना लो। और चौथा स्टेप, उस गोश्त को 4 अलग अलग पहाड़ों पर रख दो। है ना बिल्कुल अजीब? एक नबी को ऐसे अनोखे इंस्ट्रक्शंस मिलना वाकई एक ज़बरदस्त सस्पेंस क्रिएट करता है कि आखिर इसके बाद होने क्या वाला है। तो अल्लाह के इस हुक्म पर अमल करते हुए हज़रत इब्राहीम ने 4 खास परिंदे चुने। एक मुर्गा, एक कबूतर, एक गिद्ध और एक मोर। उन्होंने एक लंबा वक्त देकर इन 4 को पाला, खिलाया पिलाया और बिल्कुल अपने आप से मानूस कर लिया। उसके बाद उन 4 को ज़िबह कर दिया गया। यहाँ एक छोटी सी लेकिन बहुत अहम डिटेल नोट करने वाली है। हज़रत इब्राहीम ने उन 4 परिंदों के सरों को यानी उनके हेड्स को अपने पास ही महफूज रख लिया था। इसके बाद उन 4 परिंदों के गोश्त और हड्डियों का कीमा बनाया गया, और फिर उस कीमे को आपस में मुकम्मल तौर पर कंप्लीटली मिक्स कर दिया गया। अब पता ही नहीं चल रहा था कि मुर्गे का गोश्त कौन सा है और मोर का कौन सा। ये मिक्स किया हुआ गोश्त 4 अलग अलग बल्कि काफी दूर दराज पहाड़ों की चोटियों पर थोड़ा थोड़ा करके बांट दिया गया। सोचिए, पहाड़ों की दूरी और गोश्त का आपस में इतनी बुरी तरह मिक्स हो जाना, इसने पूरी सिचुएशन को प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल बना दिया था। यहां से किसी भी चीज का दोबारा अपनी असली हालत में आना टोटली नामुमकिन लग रहा था। और फिर वक्त आया उस अजीम और तारीखी पुकार का। दूर मैदान में खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन दूर पहाड़ों पर रखे बेजान मिक्स किए हुए गोश्त के ढेरों को आवाज़ दी। उन्होंने सीधे तौर पर एक एक परिंदे का नाम लेकर पुकारा।
اے مرغے، اے کبوتر، اے گدھ، اے مور۔ ایک لمحے کے لیے اس منظر کو امیجن کیجیے۔ ایک طرف کئی میل دور پہاڑوں پر چیٹیوں اور ہواؤں کے حوالے گوشت کا ڈھیر ہے، اور دوسری طرف ایک عظیم پیغمبر انہیں زندہ ہونے کی پکار لگا رہا ہے۔ اور اس ایک پکار کے بعد جو نظارہ تھا وہ لٹرلی مائنڈ بلوئنگ تھا۔ پہاڑوں سے وہ مکس گوشت کا کیما ہوا میں اڑنے لگا۔ ہر پرندے کا گوشت، کھال اور ہڈیاں ہوا میں ہی الگ الگ ہو کر جڑنے لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے 4 مکمل پرندے دوبارہ وجود میں آنے لگے۔ لیکن سب سے حیرت انگیز اور گوس بمس دینے والی بات کیا تھی؟ کیونکہ سر تو حضرت ابراہیم کے پاس تھے نا، تو وہ چاروں دھڑ بنا سر کے بالکل زندہ دوڑتے ہوئے ان کے پاس آئے، اپنے اپنے سروں سے کمپلیٹلی جڑ گئے اور دوبارہ سے زندہ ہو کر دانا چگنے لگے اور اپنی اپنی بولیاں بولنے لگے۔ سبحان اللہ! آج کے اس دور میں نا، ہم بڑی بڑی ہالی ووڈ موویز میں ماڈرن کمپیوٹر گرافکس اور وی ایف ایکس دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کہ واؤ کیا بنایا ہے، لیکن تھوڑا رک کر سوچئے اس عظیم قدرت کے بارے میں۔ ہزاروں سال پہلے بنا کسی ٹیکنالوجی یا سکرینز کے اللہ نے ایک ریئل لائف فزیکل ویژول ڈسپلے کر کے دکھایا تھا۔ یہ کوئی ٹرک یا اینیمیشن نہیں تھی، یہ سالڈ حقیقت تھی۔ یہ سپریم ڈیزائن اور اتنی عظیم طاقت صرف اور صرف اس خالق کی ہو سکتی ہے۔ اس میریکل نے یہ ثابت کر دیا کہ جس رب نے اس کمپلیٹلی مکسڈ کیمے کو ہوا میں اڑا کر دوبارہ شکل دے دی، وہ قیامت کے دن مٹی میں مل چکے انسانوں کو بھی بآسانی زندہ کر دے گا۔ تو اس گھٹنا سے ہمیں پریکٹیکلی کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ ایک بہت زبردست پوائنٹ یہ ہے کہ مال اور دولت کی لالچ تو انسان کو برباد کر دیتی ہے، لیکن علم یعنی نالج کا لالچ ایک بہترین اور ضروری چیز ہے۔ دیکھیے، حضرت ابراہیم ایک عظیم پیغمبر تھے، ان کے پاس روحانیت اور علم کا خزانہ تھا، پھر بھی انہوں نے اس ڈیپلی پروفاؤنڈ سچائی کو اور زیادہ قریب سے فزیکلی جاننے کی خواہش کی۔ اس کا مطلب ہے کہ سیکھنے کا سفر کبھی رکنا نہیں چاہیے، یقین اور سمجھ کو لگاتار بڑھانے کی بھوک ہمیشہ زندہ رہنی چاہیے۔ اچھا، یہاں ایک بڑا دلچسپ تھیولوجیکل پوائنٹ بھی نکل کر سامنے آتا ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ ہی کے حکم سے دور پہاڑوں پر ان مردہ پرندوں کو پکارا، تو اسکالرز اس سے ایک لاجیکل ڈیڈکشن نکالتے ہیں کہ مردوں کو پکارنا انہیرنٹلی یا اپنے آپ میں شرک نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کبھی کسی نبی کو شرک کا حکم نہیں دے سکتا، اور نہ ہی کوئی نبی ایسی غلطی کر سکتا ہے۔ اس لیے تھیولوجیکل سٹڈیز کے مطابق اس واقعے کی روشنی میں وفات پا چکے والیوں یا شہیدوں کو پکارنا لاجیکلی شرک کی کیٹیگری میں نہیں رکھا جا سکتا۔ یہ ایک علمی پوائنٹ ہے جو اس ہسٹوریکل واقعے کے ڈیپلی تجزیے سے سامنے آتا ہے۔ دا اسپرچول ایلیگری، روحانی حقیقت، نفس کو ذبح کرنا۔ اب ہم اس قصے کے ایک دوسرے اور بھی گہرے پہلو کی طرف چلتے ہیں۔ وہ فزیکل چمتکار تو ہم نے سمجھ لیا، لیکن صوفی بزرگوں نے اس کہانی کی ایک بڑی پیاری ڈیپلی اسپرچول تشریح یعنی ایکسپلینیشن بیان کی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ ان چاروں پرندوں کو ذبح کرنے کا ایک میٹافورک مقصد بھی تھا، اپنے اندر کی ایگو یعنی اپنے نفس کو ذبح کرنا۔ آئیے اس کو ڈی کوڈ کرتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلا پرندہ تھا مور یعنی پیکاک۔ مور کس چیز کے لیے جانا جاتا ہے؟ اپنی خوبصورتی اور فزیکل بیوٹی کے گھمنڈ کے لیے۔ یہ ہم انسانوں کی اس بیماری کو درشاتا ہے جہاں ہم اپنی ظاہری شکل و صورت، ایکسپینسو کپڑوں اور آؤٹ ورڈ شو آف پر ناز کرتے ہیں۔ مور کو ذبح کرنے کا اصلی مطلب ہے اپنے اندر کے اس کھوکھلے وینٹی اور جھوٹے گھمنڈ کا گلا کاٹ دینا۔ دوسرا پرندہ تھا مرغا یعنی روسٹر۔ مرغا کس بات کی نشانی ہے؟ یہ ظاہر کرتا ہے انسان کے اندر کی اس شہوت کو، دنیا کی ان گنت خواہشوں کو اور اس بیس لسٹ کو جو اسے کبھی چین سے بیٹھنے نہیں دیتی۔ مرغے کو ذبح کرنے کا روحانی سبق یہ ہے کہ ہمیں اپنی ان کنٹرول ڈیزائرز اور بے قابو ارادوں پر چھری پھیرنی ہوگی۔ انہیں اپنے کنٹرول میں کرنا ہوگا، نہ کہ خود ان کے کنٹرول میں جینا۔ تیسرے نمبر پر آتا ہے گدھ یعنی ولچر۔ آپ کو پتا ہے گدھ کی فطرت کیا ہوتی ہے؟ اینڈلیس گریڈ، لالچ، ایک ایسی بھوک جو کبھی کسی حال میں شانت نہیں ہوتی، ہمیشہ اور کی اور زیادہ کی تلاش۔ یہ انسان کی اس بری بیماری کی طرف اشارہ ہے جہاں وہ ہمیشہ بس دنیا کا مال جمع کرنے میں لگا رہتا ہے اور کبھی سیٹسفائیڈ فیل نہیں کرتا۔ گدھ کو ذبح کرنے کا مقصد ہے اپنے اندر کے اس نا ختم ہونے والے لالچ اور ہرسہ کا گلا گھونٹ دینا۔ اور آخری چوتھا پرندہ ہے کبوتر یعنی پجن۔ کبوتر کو اپنی اونچی اڑان پر بڑا فخر ہوتا ہے، وہ اونچائی پر جا کر بیٹھتا ہے۔ یہ انسان کے اندر چھپے اس تکبر اور ایروگنس کو درشاتا ہے۔ جب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دوسروں سے اونچے ہیں، ہمارا سٹیٹس زیادہ ہے اور ہم سپیریورٹی کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں۔
कबूतर को ज़िबा करने का सीधा सा मतलब है अपने अंदर की इस अकड़ और ऊंची उड़ान के उस गुरूर को तोड़ना। तो अगर हम इन सबको एक साथ रखें तो वाकई ये ब्रिलियंटली इलस्ट्रेट करता है कि उस फिजिकल ज़िबा का असल निशाना हमारा अपना इंटरनल ज़िबा था। एक तरफ मोर यानी वैनिटी, मुर्गा जो लस्ट की अलामत है, गिद्ध जो ग्रीडी है और कबूतर जो एरोगेंस यानी गुरूर है। सूफी स्कॉलर्स फरमाते हैं कि जब तक इंसान इन 4 रूहानी बीमारियों को अपने ही हाथों से अपने अंदर ज़िबा नहीं करता ना, तब तक उसका दिल जिंदा नहीं हो सकता। इन बुराइयों को मार गिराना ही एक रोशन और जिंदा दिल पाने की पहली शर्त है। अब सवाल ये उठता है कि जब हम इन 4 टॉक्सिक आदतों को ख़त्म कर देते हैं तो इसका एंड रिजल्ट क्या होता है, हमें क्या मिलता है? जवाब है नफ्स मुतमईना, द पीसफुल सोल, एक ऐसी रूह जो मुकम्मल सुकून में है। जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन 4 को ज़िबा किया तो उन्हें एक अल्टीमेट इत्मीनान हासिल हुआ। बिल्कुल उसी तरह जब कोई भी इंसान अपने अंदर की इन 4 बुरी फितरतों पर काबू पा लेता है तो उसका मरा हुआ बेचैन दिल दोबारा जिंदा हो जाता है और उसकी रूह को वो अजीम सुकून नसीब होता है जिसकी आजकल के दौर में हर किसी को तलाश है। तो दोस्तों, इस रूहानी और तारीखी सफ़र को अंजाम तक पहुंचाते हुए मैं आपको एक बहुत ही ज़रूरी और गहरे सवाल के साथ छोड़ना चाहता हूं। नफ्स-ए-मुतमइन्ना पाने के लिए आपके ख्याल में हमें सबसे पहले अपनी किस बुरी आदत को ज़िबा करना चाहिए? ज़रा ठहरिए और आत्ममंथन कीजिए। इन 4 बीमारियों में से वो आदत कौन सी है जो आज, अभी, इसी वक्त हमें अपने अंदर से निकाल फेंकनी चाहिए? इस सवाल पर ज़रूर सोचिएगा और हाँ, इस पॉजिटिव बदलाव की शुरुआत आज ही से कीजिए। आज के इस तफसीली जायजे में मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।